अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, सिर्फ चंद घंटे का वक्त बाकी है इनके पास। अगर रात 12 बजे तक ये लोग फ़ंड्स जारी कर देते हैं इलेक्शन कमीशन को पंजाब के अंदर इंतखाबात करवाने के लिए, वो बात जो कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले के अंदर की, तो चीज़ें बेहतर होंगी, वरना इनके लिए हालात ख़राब होंगे। अगर ये फ़ंड्स जारी नहीं करते रात 12 बजे तक तो इन्हें अदालत लगेगी। इसी मामले को देखते हुए आज इस्लामाबाद के अंदर काफ़ी हलचल थी। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ, सेनेट का इजलास हुआ और फिर उसके बाद वफाकी काबीना का 10 रोज़ से पिछले बार बार इजलास बुलाया जा रहा है। कल छुट्टी थी लेकिन कल भी इजलास बुलाया गया। तमाम वफाकी वज़रा से कहा गया कि वो हर सूरत इजलास के अंदर हाजिर हों, जो हाजिर नहीं हो सकते वो वीडियो लिंक के ज़रिए हाजिर हों। इस सारे मामले के अंदर आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ तो उस दौरान एक वारदात डाली गई और इस दौरान हैरानकुन बात यह कि कौमी असम्बली के इजलास के दौरान जो मामूल की कार्रवाई थी, जो एजेंडे की कार्रवाई थी, उसको साइड पर रखा गया। डिस्कशन की गई कि क्या इलेक्शन कमीशन को पैसे देने हैं, फंड जारी करने हैं, नहीं करने, मामला क्या करना है, इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन हुई। और जो वारदात डाली गई, आज मुल्क भर में इंतखाबात बैक वक्त करवाने की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई। सिर्फ मामला यही नहीं है, चीज़ें जो हैं वो इस वक्त ये हैं कि ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि सारा का सारा मलबा कौमी असम्बली पे डाला जाए। इससे पहले भी जब 3 रुकनी बेंच ने अपने फैसले का ऐलान किया, अपना फैसला सामने लाया सुप्रीम कोर्ट के, तो उस वक्त भी कौमी असम्बली के अंदर गेम डाली गई और कहा गया कि जनाब हमने कौमी असम्बली से तौसीक करवा ली है और इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। आज बहुत सी खबरें इकट्ठी हुई और आज अगेन 4 रुकनी जो जजेस हैं, जिनके अंदर चीफ जस्टिस शामिल हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल है, मुनीब अख्तर शामिल है और मज़ाहिर अली अकबर नकवी शामिल है, इन खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भी दायर कर दिया गया। एक और ख़बर के मरियम नवाज लाहौर से आज चली गई हैं। कहा जा रहा है कि आज हुकूमत का आखिरी दिन है क्योंकि फ़ंड्स अभी तक जारी नहीं किए गए और चंद तकरीबन घंटे रह चुके हैं, फ़ंड्स ना जारी किए गए तो हुकूमत के लिए ख़तरात होंगे। इस सारे मामले के अंदर क्या हुआ है, मरियम नवाज लाहौर से सऊदी अरब चली गई हैं, वहाँ से लंदन से नवाज शरीफ सऊदी अरब आ रहे हैं, एक अहम तरीन मुलाकात होने वाली है। और इस सारे मामले के अंदर जो कल वफाकी काबीना का इजलास हुआ, उस दौरान आसिफ अली ज़रदारी पीपल्स पार्टी के और तमाम इत्तेहादी जमातें ये एक कदम पीछे नजर आईं और पीपल्स पार्टी कह चुके हैं कि हम कभी भी सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे, अदालत के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे, उस हाइट तक, उस पीक तक, उस हद तक जहाँ तक मुस्लिम लीग नून जारी है, PDM जारी है। और वो कहते हैं कि जो मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ का बयानिया है अदालत को रिट करने का, अदालत का सामना करने का और अदालत के ख़िलाफ़ जो मामलात कर रहे हैं, हम उसमें आपका साथ नहीं देंगे। इवन के वफाकी वज़रा और वफाकी काबीना भी ने भी कहा है कि जनाब हमें बख्शें, हमने वज़रा ने कहा है कि हमने अपने हलकों में जाना है, वोट्स लेने हैं, हमारा वो हालात ना करें कि हम किसी को मुंह दिखाने के लायक ना रहें, हम इस तरह महल नहीं होना चाहते। फिर उसके बाद वज़ीर आज़म, जिनको एक खुदकश जैकेट पहना दी गई है, वो जो मामला किया गया था, वफाकी काबीना ने कहा था कि मुस्तरद करते हैं, तो वज़ीर आज़म भी आज कल कतराते नजर आए कि वो चाहते हैं कि उन पर वो नाअहली का धब्बा ना लगे जो दीगर माजी में वज़ीर आज़म पर लगा, उसर फ़ज़ा गिलानी पर लगा। और इस सारे मामले के अंदर सेक्रेटरी ख़जाना अमेरिका चले गए छुट्टी लेकर। इस वक्त हुकूमत के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये जानते हैं, जो इस चीज़ को मानते हैं कि ये गैर आइनी काम कर रहे हैं और इससे पहले कि वो उन्हें फंसाया जाता सेक्रेटरी ख़जाना को, वो छुट्टी लेकर अमेरिका चले गए। फिर जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं उन्होंने भी इनकार कर दिया कि जनाब ये जो मामला आप करने जा रहे हैं, हुक्म अदूली करने जा रहे हैं, ये अपने आप पर तौहीन अदालत तो लगवाएंगे, ये हमारा ही बेड़ा गर्क करेंगे। इस सारे मामले के अंदर मैं आपको बता दूं कि मज़ीद चंद खबरें हैं और इस सारे मामले में जो खबरें हैं वो ये हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम की तजवीज़ दे दी है। अब अंदाज़ा करें अदालत ने किस बेस पर फैसला दिया था कि जनाब जो इलेक्शन कमीशन है उनके पास हक किसी हद नहीं है कि वो जो सदर पाकिस्तान की जानिब से तारीख दी गई है वो एक्सटेंड करें या ख़ुद से तारीख दें। तो अब ये मामला क्या कर रहे हैं, ये एक के बाद एक आइन को चेंज कर रहे हैं कि जनाब कैसे बचा जाए इलेक्शन से, कैसे उन इलेक्शन से जान छुड़वाई जाए जो उनको सूट नहीं करते। इस वक्त मामला यह है कि चीफ इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलेक्शन एक्ट में तरमीम से मुतल्लिक चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ को ख़त लिखा गया। ख़त में चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इलेक्शन एक्ट की सिलेक्शन 57(1) और 58 में तरमीम तजवीज़ की हैं और कहा गया कि तरमीम पार्लियामेंट के सामने मंजूरी के लिए पेश की जाए। अहम तरीन बात यह है कि वो तरमीम कौन सी हैं, ये एक्ट में तरमीम किस तरह करने जा रहे हैं, फ़ायदा क्या होगा। सिकंदर सुल्तान राजा ने 57(1) में तरमीम तजवीज़ की है कि इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख या तारीखों का ऐलान करेगा, यानी कि इनको हक मिल जाए कि ये तारीखों का ऐलान कर सकें, जब इन्हें सूट करें तारीख का ऐलान कर दें, जब सूट ना करें डेट आगे एक्सटेंड कर दें। और तरमीम के तहत इलेक्शन कमीशन हलकों से नुमाइंदे मुंतखब करने का कहेगा। तजवीज़ क्या है
کہ الیکشن کمیشن انتخابات نوٹیفیکیشن کے بعد الیکشن پروگرام میں تبدیلی کر سکے گا۔ اب سمجھتے جائیں کہ ان کے ارادے کیا ہیں، یہ کرنے کیا والے ہیں، اور مجوزہ ترمیم کے مطابق الیکشن کمیشن نئی پولنگ تاریخ کے ساتھ نیا الیکشن پروگرام بھی جاری کر سکے گا۔ خط میں کیا کہا گیا ہے؟ خط میں کہا گیا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے انتخابات کے انعقاد پر تنازع پیدا ہوا۔ عدلیہ نے آرٹیکل 224 کی شق 2 کی تشریح میں کہا کہ 90 دنوں میں الیکشن آئینی طور پر ضروری ہے۔ اب جو سپریم کورٹ کی جانب سے فیصلہ جاری ہو چکا ہے وہ تو ہو چکا ہے، آپ اب ترمیم کرتے رہیں تو یہ ماضی کی فیوچر کی بات ہے کہ اس میں کیا ہوگا، اس فیصلے میں کوئی ترمیم نہیں ہو سکتی۔ آپ الیکشن جو ایکٹ ہے اس کے اندر جتنی بھی ترمیم کر لیں اس میں کوئی بھی فائدہ انہیں نہیں ہونے والا۔ پھر کیا ہوا ہے، جناب وزیر خزانہ نے اسحاق ڈار نے الیکشن اخراجات بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا، اور اس دوران انہوں نے جو باتیں کی بڑی امپورٹنٹ تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ سلیکٹڈ حکومت کو نکالا گیا تو ہمیں تباہ شدہ معیشت ملی، پی ٹی آئی کی پوری کوشش ہے ملک دیوالیہ ہو جائے، میرے غیر ملکی دورے پر شکوک و شبہات پھیلائے گئے۔ اور اس سارے معاملے کے اندر آصف علی زرداری نے کیا کہا؟ آج آصف علی زرداری نے شہباز شریف کو اپوزیشن سے مذاکرات کا مشورہ دے دیا۔ اس وقت پیپلز پارٹی ہر موقف سے پیچھے ہٹ رہی ہے۔ الیکشن کی بات ہوئی تو پیپلز پارٹی نے کہا، جو کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا پیپلز پارٹی کا، انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن 90 دن کے اندر کروانے تو ہم ساتھ دیں گے، اور آج انہوں نے مذاکرات کا مشورہ دے دیا کہ آپ عمران خان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ پیپلز پارٹی جانتی ہے بڑے پرسکون طریقے سے اور بڑے سوچ سمجھ کر اقدامات کری پیپلز پارٹی کہ جناب جو سارا ملبہ ہے نون لیگ پر گرے، اور ہم پہ نہ گرے، نہ اہل ہوتے ہیں تو نون لیگ کے وزیر اعظم ہوں۔ ایون شہباز شریف جان چکے ہیں کہ ان کے اندر کیا کارروائی ڈل رہی ہے، جس طرح کی ٹویٹ کی گئی مریم نواز کی جانب سے، حالات کیے گئے کہ جناب جو چاچو ہیں وہ اگر قربانی دینا چاہیں تو ہم تیار ہیں۔ جب عام ترین ایک اینکر نے، اجمل جامی نے کہا کہ جناب آپ یہ حکم عدولی نہ کریں تو انہیں عدالت لگے گی تو آپ کے جو وزیر اعظم وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، تو اس پر مریم نواز نے کہا تو ہو جائیں ڈسکوالیفائی، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو شہباز شریف بھی سمجھ چکے ہیں کہ ان کے اپنے خاندان کے اندر بھی چیلنج اس وقت جاری ہیں، تو لہٰذا پیپلز پارٹی بھی 2 قدم پیچھے ہے۔ کوئی اپنے اوپر توہین عدالت کی جو کارروائی ہے وہ نہیں کروانا چاہتا، تو پیپلز پارٹی نے کہا کہ مذاکرات کر لیں عمران خان کے ساتھ، اور آئین پاکستان کے گولڈن جوبلی منائے گی۔ اندازہ کریں، بے شرمی کی بات ہے کہ آئین پاکستان کو، دستور پاکستان کو روند کے رکھ دیا گیا ہے، لیکن 50 سال مکمل ہونے پہ آج یہ اس کی گولڈن جوبلی بھی مناتے ہیں، اور آج جو گولڈن جوبلی منائے گی تو اس دوران ایک چھوٹا سا کنونشن رکھا گیا، تو اس دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی موجود تھے۔ اس پر آج بہت سے سوالات اٹھیں گے۔ ساتھ شہباز شریف بیٹھے ہوئے تھے، آصف علی زرداری بیٹھے ہوئے تھے، قاسم علی شاہ جو سابق وزیر اعظم سندھ ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی تھے، کوئی دیگر جج موجود نہیں تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب مجھے یہ کہہ کے بلایا گیا تھا کہ کوئی سیاسی بات نہیں ہوگی، تو بہت سی سیاسی باتیں ہوئیں، تو اب یہ سوالات اٹھیں گے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو حاضر سروس جج ہیں وہ پولیٹیکل سیاسی حلقوں میں کیا کر رہے تھے۔ اس کے بعد پھر راجہ پرویز اشرف جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں، انہوں نے اوپر سے آنے کی کوشش کی، کہا کہ جناب کوئی سوالات نہ اٹھائے، میڈیا اس طرح کی غلط خبریں نہ دے، کیونکہ یہ جو آج آئے ہیں یہ ہم نے اپنے سیشن کے دوران ایک چھوٹا سا کنونشن رکھا تھا پاکستان کے دستور پاکستان کو 50 سال مکمل ہونے پر، گولڈن جوبلی پر، تو سوالات تو اٹھیں گے، اور ابھی سوالات اٹھنا شروع ہو چکے ہیں، سوشل میڈیا پر یہ بحث شروع ہو چکی ہے۔ یہ سارے معاملات تھے، اس سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے دیجیے گا، بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ نے کے پان۔